आसिफ जरदारी पर इमरान खान के कत्ल की साजिश के बयान का मुकदमा। शेख रशीद का 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने फैसला सुना दिया। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह के खिलाफ थाना आबपारा में FIR दर्ज। हथकड़ियाँ लगाने पर शेख रशीद और SHO की तल्ख कलामी। पुलिस ने बगैर वारंट छापा मारा, कभी नशा नहीं किया। राना सनाउल्लाह के ड्रामेबाजियों से वाकिफ हूँ, ये सब उन्हीं ही का किया धरा है। इम्पोर्टेड हुकूमत खत्म करके रहेंगे। 15 फरवरी के बाद नक्शा बदल जाएगा। सारी कौम इमरान खान के साथ है। शेख रशीद की मीडिया टॉक। शेख रशीद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो रही है। 15 किलो हीरोइन तो नहीं डाली गई। गिरफ्तारी से हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं। कत्ल और दहशतगर्द तंजीम से राब्तों का संगीन इल्जाम लगाने वाले कानून का सामना करें। ये हर उस इदारे को गालियां देते हैं जो इनसे जवाब मांगे। राना सनाउल्लाह का रद्द-ए-अमल। शेख रशीद की गिरफ्तारी के खिलाफ दरखास्त अदालत में कल समाअत मुकर्रर। इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी मुकदमा सुनेंगे। पिटीशन सरबराह अवामी मुस्लिम लीग के भतीजे राशिद शफीक की जानिब से दायर की गई है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कराची में न्यूक्लियर पावर प्लांट K3 का इफ्तिताह कर दिया। न्यूक्लियर पावर प्लांट K3 के इफ्तिताह से बिजली की प्रोडक्शन 2200 मेगावाट तक पहुंच जाएगी। K3 बिजली घर मंसूबे से 12 रुपए फी यूनिट के हिसाब से बिजली बनाई जा रही है। चीन पाकिस्तान की दोस्ती की ये बेहतरीन मिसाल है और अब हम इंशाअल्लाह अगले मराहिल में दाखिल होंगे। माजी करीब में कुछ मुश्किलात थी, कुछ खुद पैदा करदा मुश्किलात हमने की, जिससे कि CPEC में वो तातुल का शिकार हो गया। लेकिन अब हमारी भरपूर कोशिश है कि CPEC का मंसूबा तेजी से आगे बढ़े। न्यूक्लियर पावर प्लांट K3 का वाहिदा सिर्फ चीन की मदद से मुमकिन हुआ। CPEC को भी जल्द मुकम्मल किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कराची में न्यूक्लियर पावर प्लांट K3 की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान को तवानाई की अशद ज़रूरत है। K3 मंसूबे से इस कमी को पूरा करने में मदद मिलेगी, जबकि माजी के तातुल के शिकार मंसूबों को भी आगे बढ़ाया जाएगा। सरकारी इमारतों में शमसी तवानाई का मंसूबा खटाई में पड़ गया। मंसूबा के लिए टेंडर तलब हुए। डॉलर की कीमत बढ़ाने पर सरमायाकारों ने टेंडर ही दाखिल न किए। सिर्फ एक बोली मामूली जैसे टेक्निकी बुनियादों पर मुस्तरद कर दिया गया। हमारी तो नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मुझ समेत, राना साहब समेत पूरी जमात गिरफ्तार थी। राना साहब के ऊपर आपने ड्रग्स का केस डाला, क्या निकला? अगर इमरान खान को तोशाखाना चोरी इस पे सजा मिलती तो आप इसको इंतकाम कहेंगे? कुछ किया है तो वो तो सामने आएगा ना, आपको फेस करना पड़ेगा। उसको इंतकाम नहीं कहते, उसको एहतसाब कहते। हमारी पूरी जमात गिरफ्तार थी, क्या निकला? इंतकाम तो ये था जब आप पनामा का शोर मचाते थे। 1 रुपया आपको नहीं मिलता तो आप आकामा पर निकाल देते थे। मुझ पर इल्जाम लगाया गया। शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह, शाहिद खाका नवासी, एहसन इकबाल पर केसेस बनाए गए। मरियम नवाज कहती हैं इमरान खान को तोशा खाना की चोरी फौरन फंडिंग। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इनकी साहबजादी का जो केस चल रहा है, पूरी दुनिया को पता है कि क्या अगर झूठ बोला है तो वो सामने आएगा। इसे इंतकाम नहीं एहतसाब कहते हैं। अब जब इस कदर सूरत हाल आपकी गंभीर है, आपने गिरफ्तारियां शुरू कर दी। पहले मुझे गिरफ्तार किया गया, सबसे पहले शहबाज गिल को जो है यहाँ पे गिरफ्तार किया गया, फिर आज़म सवाती को गिरफ्तार किया गया, फिर मुझे गिरफ्तार किया गया। अब रात को जो है आपने इमरान रियाज को, शेख रशीद साहब को गिरफ्तार कर लिया। मुल्क की सूरत हाल गंभीर हो गई। 9 माह के अंदर दहशतगर्दी वापस आ गई। हल निकालने के बजाय उन्होंने गिरफ्तारियां शुरू कर दी। फवाद चौधरी का कहना था कि सबसे पहले शहबाज गिल, फिर आज़म सवाती, फिर मुझे और अब रात को शेख रशीद को भी गिरफ्तार कर लिया गया और शानदाना गुलजार पर भी पर्चा काट दिया गया। क्या पाकिस्तान इस तकसीम का मुतहम्मिल हो सकता है? पहला तौहीन हुकूमत गद्दारी थी,
پھر پتہ چلا توہین الیکشن کمیشن بھی غداری ہے۔ اگر سب غدار ہیں تو پاکستان کا وفادار کون ہے؟ میں نے ایک سی سی ٹی وی فوٹیج پوری خیبر روڈ سے پولیس لائن کی طرف آتے ہوئے میں نے خود کچھ نکال لیا ہے۔ پولیس لائن کے اندر ہم نے کیمرے اپنے لگائے ہوئے تھے، اس کے ذریعے ہمارے پاس فوٹیج آ گئی، چہرہ آ گیا، بندہ ہو گیا۔ نیکسٹ سٹیپ اس کا شناخت کا ہے، اس کے بعد نیکسٹ سٹیپ نیٹ ورک کا ہے، اس کے بعد جو اس کے فیسیلیٹیٹرز ہیں ان تک پہنچنے کا ہے۔ حملہ آور پولیس کی یونیفارم میں تھا، دہشت گرد موٹر سائیکل پر آیا تھا، ہم نے موٹر سائیکل بھی تلاش کر لی ہے۔ آئی جی خیبر پختونخوا معظم جاں انصاری کا بڑا دعویٰ، کہا پشاور لائن میں دھماکے کرنے والے نیٹ ورک کی نزدیک پہنچ چکے ہیں، ایک ایک شہید کا بدلہ لیں گے۔ استعفی منظور کرنے سے 4 دن پہلے دیکھے کہتے ہم سپریم کورٹ جاتے ہیں کہ کیوں استعفی منظور نہیں کرتے۔ جب استعفی منظور ہو گئے تو دھرنے دینے لگے کہ آپ نے ہمارے استعفی کیوں منظور کیا، اور پھر یہ بات کہ آپ براہ راست سڑکوں میں فورسز کو ٹارگٹ بناتے ہو، قوم کے ذہنوں میں فورسز کے خلاف ایک نفرت برتے ہو۔ پی ٹی آئی استعفے منظور کرانے کے لیے 6 ماہ سڑکوں پہ دھکے کھائے، جب منظور ہوئے تو پھر بھی شور ڈالنا شروع کر دیا۔ گورنر کے پی حاجی غلام علی کی میڈیا سے گفتگو میں عمران خان پر وار، کہا الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے۔ عمران خان نے پشاور حادثے میں بھی سیاست کی، ہم 90 کی بجائے 70 دنوں میں الیکشن کروانے کو تیار ہیں، لیکن قوم کے ذہن کو خراب مت کریں۔ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کا دوبارہ سر اٹھانا لمحہ فکریہ ہے، وفاقی وزیر احسن اقبال کی میڈیا سے گفتگو، بولے پی ٹی آئی حکومت کی وجہ سے موجودہ صورتحال کا سامنا ہے۔ این ایف سی ایوارڈ کے تحت کے پی حکومت کو اربوں روپے فراہم کیے گئے۔ تحریک انصاف 9 سال کے طویل پشاور سیف سٹی پروجیکٹ بنانے میں ناکام رہی، کے پی حکومت نے شہریوں کی حفاظت کے لیے اقدامات نہیں کیے۔ خیبر پختونخوا کو دہشت گردی کے رحم کرم پر کیوں چھوڑا، پی ٹی آئی کو جواب دینا پڑے گا۔ آج آپ مہنگائی دیکھ رہے ہیں، جو آپ آج یہ افراتفری دیکھ رہے ہیں، جو آج آپ یہ ایل سیز کے کمپلینٹ سن رہے ہیں، یہ سارے کا سارا میں سمجھتا ہوں کہ ایک مس مینجمنٹ، مس گورننس کا ایک نتیجہ ہے، اور ہمیں سبق سیکھنا چاہیے۔ جتنی جلدی ہو سکے گا ہم اس اپنے اوریجنل جو فیصلہ تھا اس کو ریوائز کریں گے، اور ہم اس پہ عمل درآمد کریں گے۔ بینکاری نظام کو شریعت کے مطابق لانا بہت بڑا چیلنج ہے۔ اسٹیٹ بینک اور نیشنل بینک نے سود خاتمے سے متعلق نظر ثانی درخواستیں واپس لے لی ہیں۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا نیشنل اسلامک اقتصادی فورم سے ویڈیو لنک پر خطاب، کہا پاکستان جلد ترقی کرتا نظر آئے گا، خواہش ہے جتنا جلد ہو سکے سود کا خاتمہ کریں۔ شیخ رشید کی گرفتاری کی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی شدید مذمت، کہا ایسی نگران حکومت تاریخ میں اس سے پہلے ہم پر کبھی مسلط نہ ہوئی۔ سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان اس عوامی تحریک کا متحمل ہو سکتا ہے جس کی جانب سے ہمیں اس وقت میں دھکیلا جا رہا ہے، جبکہ امپورٹڈ سرکار ہمارا دیوالیہ نکال چکی ہے۔ عمران خان کی مبینہ بیٹی ٹہرین کو ظاہر نہ کرنے پر نااہلی کی درخواست پر سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا عمران خان نااہلی کیس کی سماعت کے لیے لارجر بینچ بنانے کا فیصلہ۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ عمران خان کا اعتراض ہے کہ وہ اب پبلک آفس ہولڈر نہیں، الیکشن کمیشن سے کنفرم کرنا ہے کہ موجودہ پوزیشن کیا ہے۔ عمران خان نے اعتراض اٹھایا ہے تو بینچ کی تشکیل نو کر دیتے ہیں۔ تحریک انصاف کے 43 ارکان کے استعفے منظور کرنے کا اقدام، لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج، درخواست میں اسپیکر قومی اسمبلی اور الیکشن کمیشن سمیت دیگر فریق ممبران نے استعفے منظور ہونے سے پہلے ہی واپس لے لیے تھے۔ درخواست گزاروں کا موقف۔ معلوم نہیں نگران حکومت کس ایجنڈے پر آئی ہے، چن چن کر ہمارے قریبی ساتھیوں کو ٹارگٹ کر کے اٹھایا جا رہا ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی نے بھی خاموشی توڑ دی، کہا نگران حکومت اگر امن و امان کو کنٹرول نہیں کر سکتی تو بہتر ہے گھر جائے۔
डॉलर ने तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंचने का नया रिकॉर्ड बना दिया। मौजूदा दौरे हुकूमत में अब तक डॉलर 90 रुपए महंगा हो चुका। इंटर बैंक में डॉलर मजीद 3 रुपए 17 पैसे बढ़कर 272 रुपए की रिकॉर्डी सतह पर पहुंच गया है। IMF हुकाम और वजारत खजाना के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर, सरकारी अफसरों के एहसास अवाम के सामने रखे जाएं, तफसीलात पब्लिक करने के लिए अथॉरिटी बनाई जाए, मॉनिटरी फंड की शर्त शफाफियत और एहतसाब के लिए इलेक्ट्रॉनिक ईस्ट डिक्लेरेशन सिस्टम कायम करने का भी मुतालबा। अब बैरूनी मुल्क जायदादों की तफसीलात भी मांगी। अरशद शरीफ कत्ल केस की तहकीकात JIT दुबई और कीनिया से मालूमात हासिल करने के बाद पाकिस्तान वापस पहुंच गई। टीम रवा हफ्ते अपनी रिपोर्ट मुरतब करके सुप्रीम कोर्ट में जमा कराएगी। मुल्क के बेशतर इलाकों में सर्दी की लहर बरकरार, पहाड़ों पर बर्फबारी, आजाद कश्मीर में भी राब्ता सड़कें बदस्तूर बंद। मोदी सरकार पर जंगी जुनून सवार, भारत के दिफाई बजट में 13% इजाफा। वजीर खजाना नरमला ने 505 अरब डॉलर के मिज़ानिया का ऐलान कर दिया। 73 अरब डॉलर सिर्फ दिफा की मद में मख्तस। अपनी फौज पर ज्यादा रकम खर्च करने वाले ममालिक में हिंदुस्तान का तीसरा नंबर। और उर्दू अदब का बड़ा नाम आज भी ज़बान ज़द आम। इंतज़ार हुसैन को दुनिया से रुखसत हुए 7 बरस बीत गए। अफसाना को नया रंग देने वाले मुमताज़ अदीब की तसानीफ आज भी पढ़ने वालों में मकबूल है।